बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, लास्ट वीडियो में हमने प्रेयर ड्यूरिंग ट्रैवल यानी कि पैसेंजर की प्रेयर पर डिस्कशन की थी, और आज की इस वीडियो में हम अपनी मिलिट्री फोर्सेस, इस्लामिक आर्मी फोर्सेस की प्रेयर के हवाले से डिस्कशन करने जा रहे हैं। जैसा कि आप सबको मालूम है कि एक मुस्लिम आर्मी, एक मिलिट्री फोर्सेस जो इस्लामिक होती हैं, उनको डिफरेंट टाइप ऑफ वार्स में, मिलिट्री ऑपरेशंस में, जिहाद वगैरह में पार्टिसिपेट करना होता है। तो ऐसे हालात में कंडीशंस थोड़ी टफ हो जाती हैं, क्रूशल हो जाती हैं। तो ज़ाहिर अब सवाल ये पैदा होता है कि ऐसे हालात में नमाज को कैसे अदा किया जाएगा, वो क्या मेथडोलॉजी, वो क्या तरीक़ाकार, वो क्या प्रोसीजर होगा जिसके तहत नमाज अदा की जाएगी। तो इसके हवाले से हम आज की वीडियो में डिस्कशन कर रहे हैं, जिसको हम सूरह निसा के वर्स नंबर 102 और वर्स नंबर 103 की रोशनी में डिस्कस कर रहे हैं। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस टॉपिक की जाने बढ़ते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो अगर हम इस प्रेयर के लिए एक स्पेसिफ़िक नाम यूज़ करें तो वो सलातुल खौफ होगा, जो कई जगह पर यही नाम इस्तेमाल किया गया है। अगर अब हम सलातुल खौफ को इन मिलिट्री फोर्सेस, जो इस्लामिक मिलिट्री के नौजवान हैं, उनकी जो नमाज का तरीक़ाकार होगा उसको डिफरेंट स्कूल ऑफ लॉज के अंडर स्टडी कर लें, तो हम सब जानते हैं कि अकॉर्डिंग टू हनफी एंड शाफी स्कूल ऑफ लॉ, इनके एक एक इमाम ऐसे हैं जिनकी राय ये है कि जो सलातुल खौफ है, इसका जो हुक्म है वो सिर्फ प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका तक ही था। उसके बाद अब ये आम मिलिट्री फोर्सेस के लिए इसका हुक्म बाकी नहीं रहा। और वो जो दलील पेश करते हैं, वो ये दलील पेश करते हैं कि सूरह निसा के वर्स नंबर 102 में ये आता है कि यानी जब प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम उनमें मौजूद हों, ये लफ्ज़ इस आयत में आते हैं। तो ये दो इमाम कहते हैं कि जिनसे मालूम होता है कि इस नमाज का जो हुक्म है वो प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका से वाबस्ता था। दूसरी ये दलील ये पेश करते हैं कि प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम की ज़ात ही वो वाहिद ज़ात मुबारका है, जिनकी इक्तदा में नमाज पढ़ना हर मुसलमान की दिली तमन्ना और ख्वाहिश होती थी। और हजूर अलैहिस्सलाम के बाद कोई इमाम ऐसा आया ही नहीं जिसके पीछे मुसलमान नमाज अदा ना करना चाहते हैं, और वो डिफरेंट इमाम्स यानी कि प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम के बाद कोई इमाम ऐसा नहीं आया कि सब के सब लोग एक इमाम के पीछे ही नमाज अदा करना चाहते हो और डिफरेंट इमाम्स के पीछे नमाज अदा ना करना चाहते हो। ऐसा कोई इमाम आया नहीं। लेकिन इसके बरक्स आप देखते हैं कि जो जमहूर उलमा हैं, उनकी ये राय है कि ये जो कैद है ये महज इत्तफाकी है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने लास्ट टाइम प्रेयर ड्यूरिंग ट्रैवल के हवाले से डिस्कशन की थी, तो ये उलमा फरमाते हैं कि उसके अल्फाज जो हैं उसमें खौफ ना भी हो तो भी सफ़र की नमाज कसर ही करके पढ़ी जाएगी ना। तो लिहाजा हमारे लिए ये जान लेना ज़रूरी है कि नमाज खौफ दो हिस्सों में अदा करना फ़र्ज़ या वाजिब तो है नहीं, लेकिन ये महज दुश्मन के, आपके ओपोनेंट्स के अगेंस्ट इस हालत में यानी कि आपको एक रिलैक्सेशन दी गई है। इस हालत में नमाज अदा करने की एक सूरत है, ये महज एक रुख्सत है जिससे खौफ की हालत में आप आसानी से फ़ायदा उठा सकते हैं। लिहाजा हम कुरान करीम की स्टडी करते हैं तो कुरान पाक में तो नमाज खौफ की सूरत अजमाली है, अजमाल से बयान की गई। तफसील आपको प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम के अमल से ही मालूम होती है। प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने ये नमाज कई तरीक़ों से अदा फरमाई है, और उलमा ने, स्कॉलर्स ने इसके 16 मेथड्स, 16 तरीक़े बयान किए हैं। ये सब के सब जायज़ हैं। लेकिन जब आप टोटल नरेशंस को कलेक्टिवली गैदर करेंगे तो उनसे सिर्फ 6 तरीके, 6 प्रिंसिपल्स आपके सामने वाज़िया होकर आएंगे। अकॉर्डिंग टू हम्बली स्कूल ऑफ लॉ, इन 6 तरीक़ों में से जिस मेथड पर, जिस तरीके पर भी आप नमाज अदा करेंगे दुरुस्त है। लेकिन हनफी स्कूल ऑफ लॉ के तहत, हनफी स्कूल ऑफ लॉ के अंदर इसको 2 तरीक़ों से अदा करना सबसे ज़्यादा अफजल है। अकॉर्डिंग टू हनफी स्कूल ऑफ लॉ, पहला तरीका इसका ये है कि जो मिलिट्री फोर्सेस का इमाम होगा वो इस नमाज के बाद लोगों को दो ग्रुप्स में डिवाइड कर दे। एक जो ग्रुप होगा वो अपने ओपोनेंट्स के खिलाफ मुकाबले में रहेगा,
اور جو دوسرا گروپ ہوگا وہ امام کے پیچھے نماز ادا کرے، 1 رکعت وہ پڑھے، اس کے بعد جب سجدے سے سر اٹھائے تو بغیر سلام پھیرے وہ دشمن کے، اپنے اوپوننٹس کے مقابلے میں چلا جائے۔ اب جو دوسرا گروپ ہوگا، جو دوسرے فریق ہوں گے، وہ امام کے پیچھے آ جائیں اور جو وہ نماز ادا کریں۔ اب جو یہ سیکنڈ گروپ آیا ہے، 1 رکعت یہ امام کے پیچھے پڑھیں گے، اس کے بعد جو ان کا امام ہوگا وہ سلام پھیر دے، اور جو نماز پڑھ رہے ہیں، جو مقتدی ہیں، وہ فوراً دشمن کے سامنے چلے جائیں۔ اب جو فرسٹ گروپ ہوگا وہ دوبارہ آ کر اپنی نماز پوری کرے جو رکعت رہ گئی تھی، اور واپس چلا جائے۔ آخر میں جو دوسرا گروپ آیا تھا جس نے 1 رکعت ادا کی تھی، وہ گروپ دوبارہ واپس آئے اور اپنی نماز مکمل کر لے۔ یہ جو پرنسپل ہے، یہ جو میتھڈ، یہ جو طریقہ ہے، یہ ترتیب کے لحاظ سے سب سے بہترین اور سب سے عمدہ طریقہ ہے، کیونکہ اس میں پہلے امام، پھر پہلا گروپ اور پھر دوسرا گروپ اپنی نماز مکمل کرتا ہے، لیکن ہاں اس میں آنا جانا بہت زیادہ ہے۔ اکارڈنگ ٹو حنفی اسکول آف لا، جو دوسرا میتھڈ، جو دوسرا پرنسپل، جو دوسرا طریقہ کار اس کا بیان کیا گیا ہے، وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ جو سیکنڈ گروپ ہے، اب فرسٹ گروپ نے تو 1 رکعت پڑھی اور وہ دشمن کے مقابلے میں چلا گیا۔ اب جو سیکنڈ گروپ آیا ہے وہ امام کے پیچھے 1 رکعت تو پڑھے گا، اب امام سلام پھیر دے گا، اور اس کے ساتھ ہی وہ سیکنڈ گروپ جو ہوگا وہ اپنی دوسری رکعت بھی کمپلیٹ کر لے اور وہ دشمن کے ساتھ مقابلے میں چلا جائے، اس کی نماز کمپلیٹ ہوگی۔ اب جو فرسٹ گروپ ہے وہ دوبارہ سے آئے اور اپنی جو باقی 1 رکعت تھی اس کو آ کر کمپلیٹ کر لے۔ ہاں اس میں آنا جانا تو کم ہے، لیکن ترتیب ختم ہو گئی۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اب یہ جو میتھڈز، یہ جو پرنسپلز بیان کیے گئے ہیں، یہ اس صورتحال میں ان پر امپلیمنٹیشن ہوگی جب تمام کے تمام لوگ ایک ہی امام کے پیچھے نماز پڑھنا چاہیں۔ ہاں اگر وہ ڈیفرنٹ گروپس بنا کر ڈیفرنٹ امامز کے پیچھے نماز پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی درست ہے۔ ایک بات یہاں پر ذہن نشین کر لیجئے کہ حالت نماز میں قتال جائز نہیں ہے، ورنہ نماز باطل ہو جائے گی۔ لڑائی اگر ہو رہی ہو تو قرآن مجید میں اس کے متعلق دوسرے بھی کئی کمانڈمنٹس موجود ہیں، کئی احکامات موجود ہیں، یعنی کہ اگر آپ اپنی سواری پر موجود ہیں تو اکیلے نماز پڑھ لی جائے۔ اس صورت میں رکوع اور سجدہ بھی اشارے سے کیا جا سکتا ہے، اور قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنا بھی اس کے لیے شرط نہیں، جس طرف آپ کا منہ ہے اس طرف کر کے آپ نماز پڑھ لیں۔ اور لیڈیز اینڈ جینٹلمین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ نماز صرف ملیٹری فورسز، کیا صرف آرمی کی فورسز کے لیے ہی ہے؟ اس کے حوالے سے علماء کرام جو ہمارے اسکالرز گزرے ہیں انہوں نے لکھا ہے کہ اگر کسی درندے کا خوف ہو، اگر فائر کا خوف ہو کہ آگ شدت سے آ لگے گی، یا اس کے علاوہ سٹورمز، طوفان وغیرہ کا شدت سے خوف پایا جائے، تو ان صورتحال میں بھی یہی نماز کا طریقہ کار امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے، اس طریقہ کار سے نماز ادا کی جا سکتی ہے۔ تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اپنے آج کے اس ٹاپک کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، نیکسٹ ویڈیوز میں مزید دلچسپ ٹاپک لے کر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔